बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कुलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हो खैर खैरियत से हो। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। मिले खाक में अहले निशां कैसे कैसे, ज़मी खा गई नौजवान कैसे कैसे। अल्लाह किसी दुश्मन के साथ भी ऐसा ना हो कि उसका जो जवान बेटा है वो परदेश में हो और वहीं पे वो ख़त्म हो जाए। एक ऐसी औरत जिसका जवान बेटा जो है वो परदेश में ख़त्म हो गया, जब वो घर आने वाला था तो उस पे क्या बीती है, उसने अपने बेटे का कैसे इस्तकबाल किया, उसके बच्चे को वहाँ पर क्या हुआ, वो किस तरह फौत हो गया, उसको मारने वाले कौन से लोग थे, इस तमाम के बारे में मैं अपने इस ब्लॉग में आपके साथ शेयर करूँगी। उस माँ की तकलीफ़ बताऊँगी। और जब ये मैं वीडियो बना रही थी तो मैंने एक टिकटॉक देखा, मैं वो टिकटॉक भी आपके साथ अपनी इस वीडियो में शेयर करूँगी कि जिसको देखकर हर माँ का कलेजा फट जाए। नाज़रीन, कुछ इस तरह है कि सराय आलमगीर में एक फैमिली रहती है और जो बच्चा है वो 5 साल से घरेलू हालात से तंग आकर माँ ने अपने ही भाई के पास जनान भेज दिया कि बेटा जा, घर के हालात जैसे हैं ठीक नहीं है, तेरे सामने है, तू जनान चला जा, वहाँ तेरे मामू भी रहते हैं तो अपने मामू के पास चला जा ताकि तेरे मामू वहाँ काम करते हैं, तुझे भी काम पे लगाएंगे तो हमारे भी हालात ठीक हो जाएंगे। तू मेरा इकलौता बेटा है, हर वक्त मेरे साथ रहता है, तू मेरी आंखों का तारा है, तुझे अपने आप से जुदा करना तो मेरे लिए बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं अपने दिल पे पत्थर रख के अपने बेटे के अच्छा मुस्तकबिल के लिए तुझे बाहर भेज रही हूँ कि आज तो तू यहाँ पे आए, कल तेरी शादी होगी, तेरी फैमिली होगी, तेरे बच्चे होंगे तो यहाँ पे गुजारा तेरा मुश्किल हो जाएगा, तू बाहर रहेगा, कमाएगा, तेरी ज़िंदगी सेट हो जाएगी तो आने वाले वक्तों में तेरे लिए परेशानी नहीं होगी। हर माँ बाप की ये कोशिश होती है कि वो अपने बच्चे का बेहतर से बेहतर मुस्तकबिल देख सकें, अपनी ज़िंदगी में ही अपने बच्चों को किसी ना किसी मकाम पर पहुंचा सकें। इसीलिए हम अपने बच्चों को पढ़ाते हैं, लिखाते हैं, अच्छा इंसान बनाते हैं और हमारी कोशिश होती है कि हमारी ज़िंदगी में ही हमारे जो बच्चे हैं वो अपने पाँव पर खड़े हो जाएं। यही सोच इस माँ की थी। इसने भी अपने बेटे को, इकलौते बेटे को 5 साल पहले यूनान भेज दिया। अब वो यहाँ पे उसकी शादी की तैयारियों में है। उसने कहा कि 5 साल से तू वापस नहीं आया, अब तू और तेरा जो मामू है वो वापस आ जाए, मैं यहाँ पे शादी का प्रोग्राम रख रही हूँ, मैं सोच रही हूँ कि मैं अपने बेटे के सर पे सिरे से जा लूँ, तो लिहाजा वहाँ पे तैयारी कर, यहाँ पे शादी की डेट वगैरह मैं डाल के तेरे लिए सारा कुल्ला शुल्ला का अरेंज करती हूँ कि ताकि मेरा बेटा आए, तेरे आते ही मैं तेरी यहाँ शादी कर दूँगी ताकि कुछ दिन तूने यहाँ पे रहना है तो उस वक्त तू अपनी शादीशुदा ज़िंदगी को एंजॉय कर सके और बाद में अपनी बीवी को लेके बाहर वापस जा सके। ये तमाम प्लानिंग हो रही है, लेकिन इस चीज़ से बेखबर माँ बेटा क्या सब बेखबर कि आने वाला वक्त कैसा होगा, वो अपने बेटे का कैसा इस्तकबाल करेगी। जब बच्चा वहाँ पे पैकिंग कर रहा है, सब कुछ कर रहा है, तो अचानक ही एक रोड एक्सीडेंट में उस जो बच्चे की मौत हो जाती है। वो बच्चा उसी वक्त रोड एक्सीडेंट में ही वो मर जाता है। जब उसको हॉस्पिटल जाते हैं तो हॉस्पिटल वाले कहते हैं कि ये तो बहुत देर पहले से ही इसका इंतकाल हो गया। माँ को खबर दी जाती है, माँ को बताया जाता है कि तेरा जो जवान बच्चा है वो रोड एक्सीडेंट में वहीं पे ख़त्म हो गया है और मैं उस बच्चे को लेकर, मामू कहता है अपनी बहन को कि मैं उसको लेकर पाकिस्तान आ रहा हूँ। लम्हा फिक्रा नाज़रीन के वो जो माँ जो इतने बेटे के सिर पर सिरा सजाने के लिए बैठी थी, उस माँ पर क्या गुजरी जब उसने ये खबर सुनी। वो अपने बेटे की तस्वीर अपने कलेजे से लगा के बिल्कुल पागलों की हालत में बैठी हुई रोई जा रही है कि मेरा बेटा जिसके सर पे मैंने सिरे सजाने थे वो आने की बजाय उसकी अब डेड बॉडी आएगी। जैसे ही जो एयरपोर्ट से जो उसकी डेड बॉडी है वो तो बाहर से बॉक्स में पैक थी, जैसे ही वो डेड बॉडी जो है एम्बुलेंस में रखी जाती है उसके बाद उसको सराय आलमगीर के गांव में देखा जाता है। देखने के बाद नाज़रीन वो जो बच्चा है जब उसकी डेड बॉडी जो एम्बुलेंस में होती है उसके बाद अपने जब घर आती है तो माँ की जो कैफियत है वो बहुत ही नाज़रीन देखने वाली है। जो माँ है वो गम से पागल होगी। उसने शॉपर में एक फूल डाले हुए थे, फूल डालने के बाद जैसे ही गाड़ी आती है वो अपने बच्चे की गाड़ी जो एम्बुलेंस है उसके ऊपर फूल डालना शुरू कर देती है और जोरों की तार होना शुरू कर देती है। जब मैं ये वीडियो बनाने के लिए बैठी, जब मैंने ये तमाम दुख देखा तो अचानक ही मेरी नज़र एक टिकटॉक पे पड़ गई जो कि देखते मेरा कलेजा फट गया। वो टिकटॉक नाज़रीन
میں آپ کے ساتھ یہاں پہ ضرور شیئر کروں گی ناظرین. یہ ٹک ٹاک دیکھیں, اس کے بعد جی ناظرین, دیکھا آپ نے کہ وہ ماں جو صدمے سے پاگل ہوئی جا رہی ہے, کیسے اپنے بیٹے کی جو ایمبولینس ہے اس کے اوپر پھول پھینکتی ہے. اس کے بعد جب بچے کو تابوت سے باہر چارپی پر ڈالا جاتا ہے تو اس کے اوپر وہ سیرا رکھ دیتی ہے. وہ سیرا جو وہ اس کے سر پہ سجانے کی خواہش مند تھی, اس نے اپنے بیٹے کے آنے سے پہلے پوری تیاری کر لی تھی کہ میرا بیٹا آئے گا, دولہا بنے گا, میں اس کے سر پہ سیرا سجاؤں گی. وہی سیرا وہ اس کی تابوت کے اوپر رکھ دیتی ہے. تابوت پہ رکھنے کے بعد اوپر کھڑی ہو کے بینڈ ڈالنے لگ پڑتی ہے. اس ماں کا کلیجہ ناظرین پھٹ رہا ہے اس وقت. اس کو دیکھ دیکھ کے ہم لوگ بھی پریشان ہیں کہ یا اللہ, جو پردیس میں بچے بیٹھے ہیں, جو پردیس میں روزی کمانے کے لیے گئے ہیں, ان سب کی خیر کر. اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ جب میرا بیٹا پیسے کما کے آئے گا, اس نے اولاد کی جدائی برداشت کی. اس نے آج سے 5 سال پہلے ہی اپنے بیٹے کو بھجوا دیا باہر کہ تو کما کے آ. اس کو نہیں پتا تھا کہ 5 سال بعد جب یہ واپس آئے گا تو زندہ واپس نہیں آئے گا. اس لیے ناظرین, جو بچے پردیس میں ہیں, میری سب کے لیے دعا ہے, اللہ سب کے کلیجوں میں ٹھنڈ ڈالے. سب کے بچے جو ہیں اللہ تعالیٰ اپنی حفظ و امان میں رکھے. جس محبت سے, جس پیار سے, جس سے مائیں اپنے بچوں کو باہر بھیجتی ہیں, اسی پیار سے, اسی حفظ و امان سے ناظرین وہ بچے واپس آئیں, اپنے ماں کے پاس واپس آئیں, اپنی ماں کے کلیجے کا ٹھنڈک بنے. یہاں پہ یہ جو ماں ہے, یہ بالکل ناظرین, یہ اس کا دکھ کا اندازہ ہر ماں لگا سکتی ہے. یہ نہیں کہ اس کے دکھ کا اندازہ بس وہی لگا سکتی ہے, اس کے دکھ کا اندازہ میں بھی ماں ہوں, آپ لوگ بھی ہیں ماں باپ, آپ لوگ بھی نظر لگا سکتے ہیں کہ اس وقت اس عورت کے دل پر کیا گزری ہے. کہ جو غلام حیدر باہر کے ملک کمانے کے لیے گیا تھا, یہ تابوت میں بند ہو کے آ گیا, جس کے سر پہ سیرے سجنے تھے. اور ماں جو ہے, اور جو مامون بیچارہ جو وہاں پہ پردیس میں تھا, جو اس بچے کے ساتھ تھا, جو اس نے اس کو لے کے شادی کے لیے آنا تھا, وہ مامون اس کو چارپی پہ لے کے آیا, تابوت میں لے کے آیا. تو وہ کہہ رہا ہے کہ میں کیسے اپنی بہن کو بتاؤں کہ تیری جو امانت میرے پاس تھی, تیری وہ امانت اب اس دنیا میں نہیں رہی. بہت سے لوگ ہیں باہر کے ملک میں رہتے ہیں, کماتے ہیں, ان کی فیملیاں وہاں پہ ہیں, بچے وہاں پہ ہیں, ویڈیو کال پہ وہ اپنا دادا دادی نانا نانی سے بات کرتے ہیں, کوئی بہن اپنے بھائی سے بات کرتی ہے, کوئی بچے اپنے باپ سے بات کرتے ہیں. یہ زندگی بہت مشکل ہے, اس کو گزارنے کے لیے ہم لوگ بہت سٹرگل کرتے ہیں. میرے ان سب جو میرے بھائی ہیں جو باہر کے ملک میں اوور سیزن ہیں, اللہ تعالیٰ ان سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے. یہ جس طرح جاتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ویسے ہی لے کے آئے. اور یہ جو دکھ اس ماں نے دیکھا ہے اپنے جوان بیٹے کا, میں نے شروع میں یہ شعر پڑھا کہ ملے خاک میں اہل نشان کیسے کیسے, زمین کھا گئی نوجوان کیسے کیسے. کلیجہ پھٹ رہا ہے یہ موضوع بیان کرتے ہوئے, کلیجہ پھٹ رہا ہے یہ موضوع بیان کرتے ہوئے, کیونکہ ہم بھی پیرنٹس ہیں. اور جب ہم پیرنٹس ہیں, اپنے بچوں کو باہر بھیجتے ہیں, کمانے کے لیے بھیجتے ہیں, جب بچے ایسے تابوت میں بند ہو کے آتے ہیں تو ماں باپ پہ کیا گزرتی ہے. ماں باپ کیسے رہ سکتے ہیں اپنے ان بچوں کے بغیر. لہٰذا جہاں پہ بھی رہیں آپ سیف رہیں. میری سب سے درخواست ہے اپنے آپ کو سیف کریں, آپ اپنی ماں باپ کی خوشیوں کا ہے. اللہ تعالیٰ ہر ماں باپ پہ اپنی رحمت کرے, اپنے حفظ و امان میں رکھے سب کو. اور سب جو میرے بھائی باہر کے ملک میں ہیں, پاکستان میں ہیں, جو اپنے ماں باپ کے لیے سکون کا باعث ہیں, ان سب پہ اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کرے. اور اس ماں کے دکھ کا ہم مداوع تو نہیں کر سکتے, مداوع نہیں کر سکتے, لیکن اس ماں کے دکھ میں ہم اس ماں کے ساتھ ہیں. اللہ تعالیٰ اس بچے کو جوار رحمت میں جگہ دے, اپنے خاص درجات بلند کرے, اس کی قبر میں اس کے لیے آسانی پیدا کرے. اور رہتی دنیا تک جتنے بھی میرے بھائی ہیں جو باہر کے ملک ہیں, اللہ ان سب کے لیے آسانیاں پیدا کرے. اللہ ہمارے ملک میں آسانی لائے. جو بچے بیرون ملک کمانے کے لیے جاتے ہیں, ہمارے ملک میں اتنے وسائل ہوں کہ یہ اپنی ماؤں سے دور نہ جائیں, یہ اپنے باپ سے دور نہ جائیں, یہ اپنے بہن بھائیوں سے دور نہ جائیں, یہ یہیں پہ رہیں, یہیں پہ کمائیں, یہیں پہ ان کے لیے سب کچھ اللہ تعالیٰ آسانیاں پیدا کریں.